बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नवाज शरीफ बमुकाबला इस्टेब्लिशमेंट बमुकाबला जजेस सिलसिला जारी, और अब ये समझ नहीं आ रही कि नवाज शरीफ किस बयानिए के साथ जो है वो इलेक्शन में जाएंगे। सबको उन्होंने परेशान करके जो है वो रखा हुआ है, और वो अभी भी एहतसाब, इंसाफ, हिसाब किताब की बातें करते हैं, और दूसरी तरफ कहते हैं मैं किसी से इंतकाम नहीं लूँगा। तीसरी तरफ बात यह है कि अभी तक जो है वो नून लीग समेत बहुत सी जमातें ऐसी हैं जिनसे अपनी जो उम्मीदवार हैं वो फाइनल नहीं हुए। इसी वजह से इन लोगों ने अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये कहा है कि वो जो है वो तारीख़ में इजाफ़ा करे। जो कागजात जमा कराने की तारीख़ है उसमें वो कल आखिरी तारीख है, तो उसमें 2 दिन यानी कि 25 दिसंबर तक उन्होंने कहा कि इसमें जो है वो तौसीह जो है वो की जाए। इलेक्शन कमीशन इसके ऊपर गौर व खोज कर रहा है कि इसके तौसीह इसमें की जाए या ना की जाए। इसके ऊपर जो है वो गौर व खोज का सिलसिला जो है वो जारी है। लेकिन बात यह है कि मियाँ साहब जो हैं वापस आए हैं और मुआहदे के तहत आए हैं, वादे के मुताबिक आए हैं। जिनसे वादे किए हैं उनसे वो भी अब परेशान हैं। वो कह रहे हैं जी मियाँ साहब को इस किस्म की गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए कि जो वो अब तो कभी वो इस्टेब्लिशमेंट, पुरानी इस्टेब्लिशमेंट, और कभी वो जो साबिक जजेस हैं उनके ऊपर वो चढ़ाई शुरू कर देते हैं। तो वो जो एक सिलसिला है, तो उन्होंने कहा कि इसको भी पसंद नहीं किया जा रहा, और ये मियाँ साहब के लिए सियासी तौर पर जो है वो नुकसानदेह होगा। तो इसके ऊपर भी उन्होंने कहा कि जो शहबाज शरीफ टाइप एक पॉलिसी है मुफाहमत की, उस मुफाहमत की पॉलिसी की तरफ जो है वो जाना चाहिए। नंबर एक तो ये बात होगी, क्योंकि आज छोटी छोटी खबरें हैं तो मैं आपको वो साथ साथ बताता जाऊंगा। जो दूसरी बड़ी खबर है वो है कि जनाब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, जो तहरीक जो जहांगीर तरीन की पार्टी है, जिसमें ज़्यादातर जो पीटीआई के जो लोग हैं वो गए हैं, उनकी आपको पता है कि सीट एडजस्टमेंट की बात जो थी वो चल रही थी नून लीग के साथ। वो मैंने पिछले दिनों भी कहा था, बल्कि खबर ब्रेक हमने की थी कि वो डेडलॉक का शिकार है। वो डेडलॉक अभी तक टूटा नहीं है, ये भी आपको मैं बता दूं। वो डेडलॉक ना टूटने की वजह यह है कि बात शुरू हुई जनाब आला के 30 20 20 सीटें कौमी असम्बली की और 40 दी जाएं सूबाई असम्बली की। ये बात शुरू हुई, इस पे एडजस्टमेंट की जाए। एडजस्टमेंट का मतलब है कि इन सीटों के ऊपर नून लीग जो है वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को जो है वो सपोर्ट करेगी। ठीक है, पंजाब में अब जनाब एक जो डेवलपमेंट बड़ी हुई है, वो जहांगीर तरीन ने अपनी पार्टी, वो जो कोर कमेटी इन्होंने एक बनाई हुई है, उसके साथ जब मशवरा किया, तो अब एक बड़ी बात जो हुई वो ये हो गई हजूर वाला कि जनाब अब जो तरीन साहब हैं वो अब 20 कौमी असम्बली की बजाय 40 कौमी असम्बली और 30 या 40 सूबाई असम्बली की बजाय 70 सूबाई असम्बली की सीटें मांग रहे हैं। उसके ऊपर सीट एडजस्टमेंट मांग रहे हैं, जिसकी वजह से खोता खूह में है। ये मैं आपको बता दूं, और खोते को खूह से निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर खोता खूह से ना निकला तो फिर नून लीग के लिए भी मुश्किल है और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के लिए भी मुश्किल है। उस वजह से ब्रेक लगी हुई है मुज़ाकरात को, बातचीत को, क्योंकि अब नून लीग सर पकड़ के बैठी है कि अगर हम 40 कौमी असम्बली की नशस्तें पंजाब से सीट एडजस्टमेंट करके इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को दे दें, तो हमारे अपने जो उम्मीदवारान हैं वो किधर जाएंगे? सवाल तो बनता है जी, सवाल तो फिर बनता है ना जी। तो वो इसका जवाब अब ये है कि उनकी पार्टी कहती है कि जनाब उनसे आप सीट एडजस्टमेंट वहाँ पे करें जहाँ पे हम कमज़ोर हैं, वरना तो सीट एडजस्टमेंट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये उन्होंने कहा। अब वो कह रहे हैं जी इसको हम किस तरह करें, जस्टिफाई करें। तो उनसे बोला कि इस्तेहकाम पार्टी को पैगाम भिजवाया, साद रफ़ीक साहब, राना सनाउल्लाह या सादक एंड कंपनी जो मुज़ाकरात कर रही है, उन्होंने पैगाम भिजवाया। उन्होंने कहा कि यार ये आप क्या बात कर रहे हैं, आप क्या बात कर रहे हैं, यानी कि इकट्ठी इतनी सीटें मांग ली आपने। पहले तो आप भाई 20 से शुरू हुए, कौमी असम्बली की 20, 15,
اچھا نون لیگ جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں نا، وہ بھی آپ کو بتانا ضروری ہے۔ نون لیگ جو ہے وہ 10 سے زیادہ نہیں دینے کو تیار ہے قومی اسمبلی کی، اور 15 سے 20 وہ صوبائی اسمبلی، وہ کہتے ہیں جی چلے اس کے اوپر ہم ایڈجسٹمنٹ کر لیتے ہیں۔ اب استحکام پارٹی اتنی لمبی انہوں نے چھلانگ مار دی، ہاں جی 70 نشستیں، 70 نشستیں وہ مانگ لی، یہ دیکھیں۔ اچھا جی یہ بھی ایک بات ہوگی۔ اب ایک بہادر خاتون نکلی ہے پیپلز پارٹی کا، آپ کو پتہ ہے سندھ میں کوئی مقابلہ کرنے کو تیار نہیں ہوتا، خاص طور پر جو جنرل نشستیں ہیں وہ سندھ میں، جو ایک اندرون سندھ کے جو علاقے ہیں وہاں پر جو ہے وہ کوئی مائکا لال ان وڈیروں کے سامنے، جگیرداروں کے سامنے جو سندھی ہیں، جو اور پیپلز پارٹی آپ کو پتہ ہے وہاں پہ اثر و رسوخ رکھتی ہے، کوئی ان کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا، ورنہ پرچے ہیں، الیکشن رینجز ہے، رینجز تو نہیں کہہ رہا، پولیس کے پرچے ہیں، تنگ کرنا ہے، اغوا کر لینا، غائب کر دینا اور مار دینا تک بھی یہ مخالفین کو نہیں چھوڑتے۔ لیکن اب ایک خاتون اٹھی ہے جی، اور اس نے نعرہ بلند کیا ان وڈیروں کے خلاف، اس پیپلز پارٹی کے خلاف، اور اس خاتون کا نام ہے جناب سائرہ بانو، محترمہ سائرہ بانو۔ تعلق ان کا مسلم لیگ فنکشنل سے ہے، جی ڈی اے کی ترجمان ہے، کیونکہ مسلم لیگ فنکشنل جی ڈی اے کا حصہ ہے، لیکن ان کو پیر صاحب آف پگاڑا یا پیر پگاڑا صاحب، انہوں نے جناب ان کو یہ آرڈر دیا کہ محترمہ آپ نے الیکشن لڑنا ہے اور قومی اسمبلی کی جنرل نشست پہ لڑنا ہے، مخصوص نشستوں پہ ان کا نام ہے، لیکن ان کو بولا کہ آپ نے الیکشن لڑنا ہے اور جنرل نشست پہ لڑنا ہے، تو وہ پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنے جا رہی ہیں، پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنے جا رہی ہیں۔ یاد رکھیے سندھ میں، اندرون سندھ میں جہاں پہ کوئی مرد ووٹ کو امیدوار کھڑا ہونے کے لوگوں کے تیار نہیں ہے، وہ خاتون کھڑی ہو رہی ہے، سائرہ بانو۔ روشن جنیجو پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں، این اے 210 ٹنڈو آدم شہداد کوٹ کا یہ حلقہ ہے، تو وہاں پہ انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں مسلم لیگ فنکشنل کی سائرہ بانو نے۔ یہ بڑا ٹف مقابلہ ہوگا، کیونکہ سائرہ بانو قومی اسمبلی میں اپوزیشن کی واحد آواز تھی، جس کو حقیقی اپوزیشن کہا جاتا ہے۔ پھر میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ، ٹی وی پروگرامز میں آپ نے ان کو دیکھا کس طرح انہوں نے مقدمہ لڑا، عوام کا مقدمہ لڑا، سچائی کا مقدمہ لڑا، مہنگائی کا مقدمہ لڑا، بے روزگاری کا، اور ان سب سیاسی جماعتوں کو ننگا بھی وہ کرتی رہی اور ان کی اصلیت بھی بتاتی رہی، تو اس وجہ سے لوگ ان کو پسند کرتے ہیں۔ تو پیر پگاڑا سیانے آدمی، انہوں نے کہا کہ چلے ان کو اتارتے ہیں میدان میں۔ تو یہ بھی ایک بہت بڑی ایک خبر ہے سندھ کے حوالے سے۔ میں بار بار اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ تو آپ کو پتہ ہے نا، بہت سے ایسے علاقے میں جہاں پہ آج بھی خواتین بیچاری ووٹ تک نہیں ڈالتی، اگر ڈالتی تو ان کے شناختی کارڈ ان سے لے لیے جاتے ہیں، لیکن ان کو وہاں پہ باقاعدہ طور پر اب یہ ٹاسک دیا گیا کہ آپ نے روشن جنیجو کو وہاں پہ چاروں شانوں چت کرنا ہے، اور وہ کر سکتی ہیں، جتنی ان کی ماشاءاللہ شہرت ہے، جس طرح ان کا انداز تکلم ہے، جس طرح وہ اپنا کیس پریزنٹ کرتی ہیں، تو وہ لوگوں کے مسائل بھی سمجھتی ہیں، نچلی سطح تک جو ہے وہ مسائل سمجھتی ہیں، تو وہ جو ہے وہ سائرہ بانو میدان میں آ گئی ہیں، اور انہوں نے آ کر جو ہے وہ جو ایک کیا کہتے ہیں نکارہ بجا دیا ہے، تو وہ کیا کہتے ہیں نا، زبان خلق کو نکارہ خدا سمجھو۔ تو اب روشن جنیجو صاحب، آپ بھی سائرہ بانو کی آمد کو نکارہ خدا سمجھیں، اور انشاءاللہ اچھا مقابلہ ہوگا، اور ہماری دعائیں جو ہیں بس سائرہ بانو کے ساتھ ہیں، اللہ ان کو کامیاب کرے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔